मौलवी साहब, मैंने आपसे ये पूछना है कि मेरे ना हस्बैंड ने मुझे 3 तलाकें दे दी थी। अच्छा। हाँ जी। लेकिन तो उस टाइम में ना मुझे बेबी होने वाला था। अच्छा। तो उसके बाद उसने कोई दूसरी शादी कर लिया, तो मुझसे दोबारा राब्ता कर रहा है कि मैं उससे दोबारा शादी कर लूँ। हाँ हाँ। मन में क्या हो सकता है? नहीं, आप तैयार हैं? हाँ जी। आप इस काम के लिए ज़हनी तौर पे तैयार हैं? जी, मेरे पास बेटी है जी, मैं तैयार हूँ। अच्छा, ठीक है। यानी वो 3 तलाकें जो आपको दी हैं वो एक ही मजलिस के अंदर एक ही जगह पे कहा है भाई ने? उसने पेपर पे लिख के दी थी जी। हाँ, ठीक है, ठीक है। हाँ जी। ठीक है मौलाना, एक मजलिस की 3 तलाकें, और उसके मुतालिक कितना अरसा हो गया इस काम को? इस काम को हो गया है तकरीबन 4.5 साल की मेरी बेटी है जी। हाँ, 5 साल ही हो गए। हाँ जी। बस उसने 3 तलाकें जो दी थी ना, उसके बाद उसके पास ये ऑप्शन था कि बच्चा पैदा होने तक वो अगर तलाक वापस ले लेता तो आपका निकाह कायम रहता। अच्छा जी। अब वो वक्त गुजर गया, इसलिए पिछला निकाह तो ख़त्म हो गया, मगर दोबारा निकाह पर अगर वो आमादा ना, तो 2 गवाहों के सामने आपका इजाब कबूल करा दिया जाए। सादा सा मामला, को लंबा काम नहीं करना, ना कोई हलाला ना कोई कफारा, 2 आदमी हों के साथ। जी जी कारी साहब, सिर्फ दोबारा निकाह होगा, सिर्फ हलाले की जरूरत नहीं है? ना, तौबा तौबा, तो हलाले पर लानत। आपने ये लफ्ज़ क्यों बोला? आपने मेरी बहुत बड़ी मुश्किल आसान कर दी। कोई बच्ची सोच सकती है हलाले का? कितना मलून लोगों ने ये गलत मसला निकाला, इस्लाम का मुंह काला कर दिया कि दूसरे को 2 वो रखे फिर वो छोड़े, खेल बना दिया बच्चियों। कोई हलाला नहीं बेटा, डायरेक्ट आपका निकाह दोनों का होगा। सिर्फ 2 गवाह मेरे पास आ जाए, मैं मस्जिद में पढ़। आप जब चाहें मौलाना, ये आपको खिदमत सर अंजाम दे सकते हैं। आपके लिए मौलाना की मस्जिद में तशरीफ ले आए, या मौलाना को जहाँ भी आपका इकट्ठ हो वहाँ भी बुलवा सकते हैं। लोगों का मैंने ये निकाह किया और वो अपने घरों में आबाद हो गया। बता दें आप मुझे मस्जिद का बता दें। ये रहमान ज्वेलर है ना, सत्याना रोड पे, सत्याना रोड, इस गली के अंदर एक ही मस्जिद है। चले ठीक है, जब मर्जी आ जाए वहाँ पे आप। जब मर्जी आ जाए, जब मर्जी है। रमजान शरीफ में तो अब मैं वहाँ ही होता हूँ हर रोज, और फिर बाद में जुमेरात के दिन आप सुबह आ जाते हैं वहाँ मस्जिद? आ जाए। मौलाना बहुत बहुत शुक्रिया जी। हाँ, ठीक है जी, अल्लाह खैर से ठीक है जी। साहब, अगर लड़की अदालत की तरफ से तलाक ले तो क्या वो इद्दत उसके लिए लाज़िम होती है? ठीक है, मैं आपका सवाल वाजे कर देता हूँ। पहला सवाल बहन का ये था कि घर पे नाइत्तेफाकी रहती है, तो शायद ये डंडे सोटे से काम नहीं लेते जिसकी बिना पर लड़ाई झगड़ा होता है। मौलाना अल्लाह ताला डंडे सोटे से क्या राज होगा, और बिगड़ जाएंगे। कुटीचर जिसको कहते हैं, कुटीचर हो जाएंगे, वो मार के आदमी हो जाएंगे। पहले तो इसका जवाब दे दे, फिर अगला सवाल। जी, सूरह फातिहा जो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ 45 बार पढ़ कर ना, रात और दिन में किसी वक्त चीनी और नमक जो किचन में उस पर मेरी बहन दम करे और सारे खाते रहे उसमें से, इंशाअल्लाह सुलह होगा। के बारे में भी बताएंगे। वो बताने लगे हैं बहन, आप जरा सब्र करेंगे या नहीं? एक बात खत्म हुई, आपकी बात 2 सवाल आपने किए हैं, मैंने एक सवाल आपका पहले पेश किया ताकि जवाब मिल जाए। अब दूसरा सवाल, वो कहती हैं कि अगर किसी खातून ने अदालत से खुला लिया हो, अब खुले की शक्ल के अंदर जो तलाक वाक़ होती है या अलहदगी होती है, उसकी इद्दत क्या है? और बहन का सवाल ये है कि क्या खुला के बाद भी इद्दत गुजारनी पड़ती है? खुला के बाद मेरी बहन इज्जत तो है, मगर जो दीन में इज्जत है ना, वो सारी उलमा ने छोड़ दी है। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने इसकी इज्जत सिर्फ 1 हैज़ मुकर्रर की है। दूसरी तलाकों में 3 हैज़ है या 3 महीने में। खुला की इज्जत सिर्फ 1 हैज़ है। खुला की डिग्री के बाद 1 हैज़ आ गया, नहा लिया, निकाह पिछला ख़त्म, वो जहाँ जी चाहे निकाह कर सके। ये अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया। बाद में हज़रत उमर उस्मान रज़ी अल्लाह ने भी उस औरत से पूछ कर, जिसका ये केस था, उसने कहा हुजूर ने मेरे बारे में ये फैसला किया था, उन्होंने भी यही हुक्म जारी किया, इसलिए मुख्तलिया जो है ना खुला लेने वाली, उसकी इज्जत सिर्फ 1 है। नहीं, ये हमल और गैर हमल वाला तो अलग मसला। हमल की सूरत में तो बेशक मौत हुई हो, तलाक हो, खुला हो, तो बच्चा पैदा होगा तो फिर ही खत्म होगी। शुक्रिया मौलाना साहब जी, बहुत शुक्रिया। में से एक सवाल हमें मौसूल हुआ है, एक कादियानी औरत ने इस्लाम कबूल कर लिया जबकि उसके शौहर अभी तक कादियानी है, तो क्या इस सूरत में औरत का निकाह किसी और जगह किया जा सकता है, या इद्दत के बाद तजदीद निकाह या दूसरी जगह निकाह किया जाएगा? सही बात तो यही है कि उसके खामद को भी दावत दी जाए कि तेरी बीवी इस्लाम ले आई है, तू भी कबूल कर। अगर तो वो कबूल कर ले तो वो उसकी बीवी है, फिर निकाह उनका बरकरार रहेगा, नए से निकाह नहीं करना चाहिए, घर बर्बाद नहीं करना चाहिए। और अगर वो इनकार कर दे भी नहीं, मैं नहीं ये मानता, जहाँ हूँ वहाँ ही रहूँगा, तो फिर इसने इद्दत तो 12 गुजारनी, इज्जत गुजार कर ही ना निकाह करी। मगर उसके लिए इज्जत मेरा ख्याल जो है इब्न हज़म रहमतुल्लाह ने कही कि वो और तलाक वाली नहीं, क्योंकि ना उसने तलाक दिया ना ये तलाक का केस है, ये है फस्ख
کہ ایک ایسا سبب پیدا ہو گیا جس سے نکاح ختم ہو گیا، تو اس کے لیے ایک حیض ہی جو ہے نا کہ وہ اس کے بعد دیکھے کہ حیض اگر آ گیا اور وہ بعد میں پاک ہو گئی تو ٹھیک ہے. جیسے آپ نے رسول کریم علیہ السلام نے خلا کی عدت ایک حیض ٹھہرائی. میں یہ بھی مسئلہ بیان کرنا ہے کیونکہ یہ بھی حکیم تو بات ہو رہی تھی خلا کی خلا کہ یہ زیادہ امام اور عالم تو کہتے ہیں نہیں، خلا بھی جو لیتی نا عورتیں وہ بھی 3 حیض یا 3 مہینے ہی کریں، مگر یہ صحیح حدیث کے خلاف. رسول کریم علیہ السلام کے زمانہ میں جس نے خلا لیا تھا جب پوچھا کہ عدت کتنی، فرمایا صرف ایک حیض. جب ایک حیض آ جائے اس کے بعد اب تم پاک ہو، جو پتہ چل گیا کہ کوئی امید نہیں نیا نکاح کر سکتی. یہی پھر اس بی بی نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اپنے زمانہ میں بہت سے پوچھا، ان کے سامنے بھی ایک کیس آیا خلا کا. انہوں نے پوچھا کہ تیرا یہ معاملہ تھا کتنی عدت بتائی تھی، تو انہوں نے کہا صرف ایک ہے. پھر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے یہی فیصلہ کیا. تو صحیح سنت کے مطابق یہی بات ہے کہ جس نے طلاق دی ہے وہ 3 حیض یا 3 مہینے، مگر یہ جو ہے نا خلا لیتی یا کسی سبب سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، جیسے یہ خاوند نہیں مسلمان ہوا، تو اس کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ ایک حیض دیکھ لیا جائے کہ بچہ تو نہیں پیٹ میں. اگر بچہ پھر تو سب جانتے نا کہ جب تک وہ بچہ پیدا نہ ہو اس وقت تک کوئی دوسرا نکاح نہیں ہو سکتا. وہ تو کیس ہی الگ ہے، ہر ایک کے لیے جس کو امید نہ ہو اس کے لیے یہی کہ خلا وری صرف ایک حیض انتظار کرے پھر نکاح کر سکتے. جی کہ تو کوئی ایک کالم ہی لگتا میں فتاوی آن لائن سے میں نہ تلے میرے خلاف آیا کہ دین بدل دیا. دین نہیں، ایک کالم ہی آتا نا طلاق نہیں ہوئی تو کہنا نہیں طلاق. نڑینے نے کہہ رہا نا امام کہ ہو گئی، ایک نے فتوا دیتا کہ نہیں اجے نہیں ہوئی. میں وہی کہوں گا کہ نہیں، کار اجڑ نہیں دینا کیونکہ وہ بھی عالم ہے، وہ اس امت کا مرشد ہے، حضور دی امت ہے. باہر کسی عالم نے تسی پوچھ لو جب ایک کہنا نہیں اجے طلاق ہوئی کیوں تسی کہیں گے. اس سے کلیے کے طور یاد رکھو بھائی جہاں عالم ایکری دنیا چ لب رہا نا تمہیں جنہیں آخیا کہ اجے نہیں طلاق ہوئی وہ تیرے آ کر انہوں کو نہ دو جڑے آدھے چھوٹی چھوٹی ہو گئی حلالہ. یہ ظالم لوگ ہیں، کارو جان لی بڑے دلیر ہے کہ الو سیدھا کرنا چاہتے بھی حلالے کراؤ تو سارے کو لوگ لڑکیاں لے ظالم. اور کئی لوگوں دیا بچیاں دوا کے بہ گئے. عالمی انہوں نے بچارا کہ یار تے شاید بڑا اعتبار چڈی نہیں مڑ کے بدماشی کا نہ رکھا دین کوئی گل وہ فتوا لو جہد ایک عالمی دنیا کہہ رہے ہو پاوے وہ کسی گروہ کا ایک اور بھی لفظ ہے دنیا کدے نہیں اطلاق ہوئی انہوں ڈرا. اور ایک رسالہ جڑا قریب انشاءاللہ میں چاہنا بدا ترجمہ کر کے لوگ چھاپ دین لوگوں کے کار آباد رہن گے. الاستئناس فی تصحیح کہتے ہیں اس دنیا کا امام سی سید جمال الدین دمشقی اور سارے محدث اور عالم دے شاگرد سی اس دور محاسن التاویل لکھی. انہیں یہ رسالہ لکھا کہ دین پائی حکم ہے کہ کوئی ایک عالمی جڑے مگر مرضی ہاں اور جڑے گروہ سارے یہاں کوئی ونڈ نہیں کرنی چودہ مننا ہی چودہ مننا نہیں. جہاں بھی عالم ملے کسی گروہ مسلمان ہوئے سی پوچھنا فتوا اتنے پھر ضرورت رہی تے آ جاتی. بڑے بڑے جڑے آتے نا اسی نہیں باہر جانا مینوں پتا جدو اپنی 25 نو طلاق ہوئے چوری آ گیا مولوی صاحب دسیو نا اسی فلانے مدرسے سے شاید سانوں فتوا دے دو کڑی کا نکاح ٹھیک ہے لوگوں تنگ کری جانا دنیا تنگ کر کے اپنی باری کر لے لیں پہ. تو خدا کا نام منو پہلا ہی من لو کہ جہاں بھی عالم کوئی راہ کرتا کوئی گل شیعہ یا بریلوی جو بندے نبی دی امت نہیں اسلام تو نہیں کیوں تسی اپنے واسطے دائرے تنگ کیتے